बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप न्यूज़ स्टोरीज ऑफ द डे। आज 10 अप्रैल को होने वाली बड़ी डेवलपमेंट्स पे हम बात करेंगे। इससे पिछली वीडियो में मैं आपको अदालती केसेस के बारे में अपडेट्स दे चुका हूँ और अदालती केसेस की आजकल डेवलपमेंट्स इतनी ज़्यादा हैं इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, लाहौर हाई कोर्ट में, कि उसके लिए मुझे अलग एक वीडियो बनाकर और आपको अपडेट रखना पड़ता है। तो इस वीडियो में जो हम दीगर इश्यूज़ पे बात करेंगे, सबसे अहम बात तो यह है कि आज पाकिस्तानी फ़ौज ने इंटरनेशनल मीडिया को और दीगर कुछ बाहर से वफूद आए थे उनको उस जगह का दौरा कराया है जहां पे भारत ने दावा किया था, झूठा दावा किया था कि यहां पर हमने सर्जिकल स्ट्राइक की है, यहां पे एक मदरसे को तबाह किया है जिसमें 300-400 लोग मारे गए। तो आज उस मदरसे का, उस जगह का इंटरनेशनल मीडिया को विजिट कराया गया और दिखाया गया है कि वहाँ पर कितना नुकसान हुआ था जो कि नहीं हुआ था। वो जगह भी दिखाई गई जहाँ पे सिर्फ 2 दरख्तों को नुकसान हुआ। वो मदरसा विजिट कराया गया जिस मदरसे के बारे में कहा जा रहा है कि वहाँ पे हलाकतें हुई। तो ये भी एक पाकिस्तान का बड़ा एक इकदाम है। अब भारत को चाहिए कि वो भी जो उनके पास सबूत हैं, इसी तरह इंटरनेशनल मीडिया को बुलाए और इंटरनेशनल मीडिया को बुलाकर और वो सबूत दिखाए जो वो दावा करते हैं कि हमारे पास सबूत मौजूद हैं, जो कि नहीं है। इसके बाद आज जो दूसरी बड़ी डेवलपमेंट है वो है आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजल रहमान की मुलाकात। मौलाना फजल रहमान इस हवाले से क्यों नाकाम रहेंगे वो मैं आबिद नदीर साहब के साथ एक जो उन्होंने मेरे साथ वीडियो रिकॉर्ड की उसमें मैं तफसील से बता चुका हूँ, जो मैंने अपने कम्युनिटी पेज पे शेयर भी कर दी है कि मौलाना फजल रहमान क्यों इस सारी मुहिम में नाकाम होंगे। गो कि आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि अब इमरान खान को घर जाना होगा। उन्होंने जो है वो मिड टर्म इलेक्शन की भी बात की है, उन्होंने इमरान खान की हुकूमत गिराने की भी बात की है। ये लेकिन सब की सब बातें थीं। असल खबर और असल बात यह है कि आसिफ अली जरदारी अब जल्द जेल जाने वाले हैं और मैं पिछली वीडियो में तफसील से बता चुका हूं कि नैब ने आसिफ अली जरदारी को गिरफ्तार करने का फैसला कर लिया है। तीसरी जो बड़ी आज की खबर है वो है सानिया सहवाल के मुतासरीन से इमरान खान की मुलाकात। मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि ये मुलाकात इमरान खान ने बहुत ताख़ीर से की है। इमरान खान को चाहिए था कि जब ये वाक़या हुआ था उसी वक्त उनसे लाहिकीन से मुलाकात करते। और दूसरा, खबरें तो मुतज़ाद हैं। कुछ लोगों ने खबर कही कि इमरान खान ने हिदायत कर दी है जुडिशल जो कमीशन है बनाने की, लेकिन इसकी कोई मुसद्दिका इतला जो है वो सामने नहीं आई कि इमरान खान ने जुडिशल कमीशन बनाने का हुक्म दिया है या नहीं दिया सानिया सहवाल के ऊपर। सानिया सहवाल भी एक ऐसा वाक़या था और ऐसा वाक़या है जिसमें जो भी मुलविस अफराद थे, चाहे वो CTD के हैं, जिस भी एजेंसी के हैं, उनको सज़ा मिलनी चाहिए। बहुत ही दुखी एक वाक़या था, सानिया था। और मैंने आज तक वो जो बच्चों की वीडियो आई थी मैं आज तक नहीं सुन पाया, ना ही मैंने सुनने की कोशिश की, क्योंकि इतनी हिम्मत ही नहीं हुई वो सुनने की जितना वो जुल्म हुआ था। ठीक है, CTD की बड़ी कामयाबियाँ होंगी, उस पर उनको अप्रिशिएट भी हम करते हैं, हम उनके साथ भी हैं। लेकिन जहाँ पे जिस इदारे की नाकामी हो, नाकामी जिस भी इदारे की हो, उसके जिन लोगों की हो उनको सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन ये खुशाइंद बात है कि इमरान खान चलो उन लवाहिकीन से मिले हैं और अब इमरान खान ने यह भी कह दिया है कि कम अज़ कम जो ट्रायल है, जो जिम्मेदार हैं उनका तेज़ किया जाए। आप अगर दूसरी तरफ मॉडल टाउन को देखें तो मॉडल टाउन में तमाम TV चैनल्स ने लाइव दिखाया था, 14 लोगों को गोलियां लगी, 100 लोगों को ज़ख्मी किया गया, लेकिन आज तक उसकी तहकीकात एक तरह से शुरू ही नहीं हो सकी। JIT तीसरी बार बनी है, लेकिन उस JIT को भी इस्लामाबाद लाहौर हाई कोर्ट ने, जस्टिस शहजाद मलिक साहब जिस बेंच में मौजूद थे, उसने उस JIT को काम से रोक दिया। इसके बाद आज एक पंजाब हुकूमत का अच्छा फैसला सामने आया, डॉक्टर यास्मीन राशिद का, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का, कि जो माजूर अफराद हैं उनको हेल्थ कार्ड दिए जाएंगे। ये बहुत अच्छा फैसला है, 7 लाख तक का इलाज करा सकेंगे माजूर अफराद। इसी तरह कुछ चीज़ें होती हैं जो छोटी छोटी होती हैं, लेकिन उससे एक संजीदगी का अंदाज़ा होता है कि आपकी जो इंतज़ामिया हुकूमत है वो कितनी फ़िक्रमंद है। कि अगर आप देखें, एक छोटा सा इकदाम है कि DC लाहौर जो हैं सालिया सईद, उन्होंने आज डिप्टी कमिश्नर्स को ये हुक्म दिया है कि वो पेट्रोल पंप्स और CNG स्टेशंस के ऊपर जाएं और वहाँ पे जो वॉशरूम हैं उनको चेक करें, कहाँ कहाँ पे वॉशरूम है, कहाँ पे नहीं है, और अगर हैं तो उनकी सफाई है या नहीं है। ये छोटे छोटे इकदाम हैं, लेकिन इससे लोगों को अंदाज़ा होता है कि आप किस लेवल पे जाके और लोगों की आसानियों के लिए, आसानियाँ पैदा करने के लिए आप जो है इकदाम कर रहे हैं। इसी तरह इमरान खान ने हुक्म दिया है कि जो अद्वियात की कीमतों में जो इजाफा हुआ है उस पर उन्होंने बहुत सख्त बरहमी का इजहार करते हुए कहा है कि ये चेक किया जाए कि किस वजह से ये कीमतें बढ़ाई गई हैं। उन्होंने कीमतें कम करने का हुक्म जारी किया है और उन्होंने कहा कि जो कंपनियां कीमत कम नहीं करती, जिन्होंने खुद से रेट बढ़ा दिया है, उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई की जाए। इसी तरह बेनामी अकाउंट्स, फेक अकाउंट्स बनाकर किसी और के नाम पे अकाउंट्स खोल के उनके अंदर जो ट्रांजैक्शंस की जाती थी उस हवाले से भी जो है वो कार्रवाई तेज़ कर दी गई है। अरबों रुपए जो है वो कुछ अकाउंट से बरामद किए गए हैं
اور اس حوالے سے حکومت 2-3 چیزوں کے اوپر بہت تیزی سے کام کر رہی ہے. ایک تو جو ذخیرہ کر رہے ہیں ڈالرز ان کے خلاف, بے نامی اکاؤنٹس والوں کے خلاف, منی لانڈرنگ کے خلاف, غیر قانونی انداز سے پیسے جو حوالہ ہنڈی ہے اس کے خلاف. یہ چند چیزیں ہیں جن اقدامات سے پاکستانی اکانومی کو جو ہے وہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا. پھر ایک اور چیز ہے وہ ہے بلدیاتی سسٹم کے حوالے سے. آج جو نیا مسودہ تھا اس مسودے کی منظوری دے دی گئی ہے. جب وہ مسودہ سامنے آئے گا تو اس حوالے سے انشاءاللہ میں آپ کو انفارم کروں گا, بریف کروں گا وہ پڑھ کے کہ اس میں کیا کیا چیزیں ہیں. بلدیاتی سسٹم بھی بہت ضروری ہے, اور اگر جس طرح کا کہا جا رہا ہے کہ ولیج کونسلز بنائی جائیں گی اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. ولیج کونسل اگر بنے گی تو دیہاتوں کے اندر جو چھوٹے چھوٹے قصبے ہیں وہاں پہ ان کی ایک کونسل بنا کے ڈائریکٹ پیسہ ان کو دیا جائے گا کہ آپ کے پاس یہ پیسے ہیں, آپ نے جہاں خرچ کرنے ہیں آپ خود بیٹھ کر اور فیصلہ کیجئے اور خرچ کیجئے. اس سے جو ہے وہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا, کرپشن کم ہوگی. اور جب ایک ولیج کونسل بنے گی دیہات کے اندر تو ان لوگوں کو پتہ ہے کہ پرائرٹیز کیا ہیں, کہاں پہ ہم نے خرچ کرنے ہیں. یہ بہت اچھا اقدام ہوگا اگر یہ ہو جاتا ہے تو. دوسرا یہ بھی ہے کہ بلدیاتی سسٹم اگر مضبوط ہوتا ہے, بلدیاتی نمائندے جو ہیں اگر وہ کام کرتے ہیں تو اس سے عام بندے کو جو ہے وہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا. گلی محلوں کے اندر کام ہوتے ہوئے نظر آئیں گے, صفائی ہوتی ہوئی نظر آئے گی, لوگوں کو ریلیف ملتا ہوا نظر آئے گا. اس کے علاوہ آج شہباز شریف نے جو ان کا چیمبر ہے وہاں پہ انہوں نے کچھ اس کا پورشن جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری کو دے دیا ہے. وہی بلاول جن کے والد آصف علی زرداری کو شہباز شریف نے لاہور کی سڑکوں پر گھسیٹنا تھا, ان کا پیٹ چیر کے اور اس میں سے قوم کا لوٹا ہوا پیسہ نکالنا تھا. اس بلاول کو اپنے بھتیجے کو اب شہباز شریف نے اپنے چیمبر میں سے جو ہے وہ حصہ دیا ہے کہ آپ بھی یہاں آ کے رہا کریں, میٹنگ کیا کریں, اور اس طرح سے انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا ہے. پھر بھارتی الیکشن ہو رہے ہیں اور عمران خان کا جو ایک بیان ہے جو کہ انٹرنیشنل میڈیا نے چلایا, کہ انٹرنیشنل میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے گو کہ ابھی تک اس پہ نہ ہی اس کی تصدیق آئی نہ ہی اس کی تردید آئی کہ عمران خان نے یہ کہا ہے یا نہیں کہا. کہ جو خبریں چل رہی ہیں اور جو بھارت کے اندر اس وقت جو کوہرام برپا ہے وہ یہی ہے کہ عمران خان نے کہا ہے کہ اگر مودی جیت جاتا ہے تو کشمیر کے مسئلے کے اوپر ایک جو ہے وہ مثبت پیش رفت ہو سکتی ہے. اب یہ عمران خان کا بیان اگر انہوں نے دیا ہے تو اس کا مقصد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس سے جس طرح سے اب مودی کو وہاں پہ نقصان ہو رہا ہے, اپوزیشن نے ان کے خلاف ایک تحریک چلائی ہے, یا عمران خان کی اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ کچھ اس طرح کی انفارمیشن ہو عمران خان کے پاس کہ اگر مودی دوبارہ الیکشن جیت جاتے ہیں تو پھر مودی پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کے لیے شاید اقدامات کریں اور کرنا بھی چاہتے ہوں. لیکن اس میں ایک حقیقت ہے کہ پاکستان کی اس وقت جو حکومت ہے, جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر چاہتی ہے, وہ امن چاہتی ہے. پاکستان دو ٹوک پیغام دے چکا ہے بھارت کو کہ ہم تو امن چاہتے ہیں, جنگ نہیں چاہتے. اگر آپ جنگ کریں گے تو اس کا جو رد عمل ہوگا, جو جواب ہوگا, وہ آپ کی سوچ سے بڑھ کر دیں گے. اور پاکستان نے یہ پریکٹیکلی کر کے بھی دکھایا جب انہوں نے ایک بار ان کے جہاز پاکستان کی حدود میں آئے, جلدی انہوں نے کچھ اپنے جو ہے وہ سامان وغیرہ گرایا اور واپس بھاگ گئے. لیکن دوسری بار جب پھر پاکستان نے جواب دیا تو پھر پاکستان نے ان کے 2 طیارے بھی گرائے, ایک پاکستان کی حدود میں, ایک ان کی اپنی حدود میں گرا. ابھینندن بھی پہ پاکستان کا آیا, پھر ابھینندن کو پاکستان نے بھیج کے پھر ایک سفارتی سطح پہ ایک جنگ جو ہے عالمی سطح پہ جو ہے دنیا کے سامنے وہ جنگ بڑے اچھے طریقے سے جیتی کہ پاکستان کا پوری دنیا نے اپریشیٹ کیا کہ پاکستان امن چاہتا ہے, اور اس سے پاکستان کا مقدمہ عالمی سطح پہ مضبوط ہوا. 17 سال سے پاکستان کو جو ایک عالمی سطح پہ ناکامیاں ہو رہی تھیں سفارتی سطح پہ, وہ ایک دم پاکستان نے ایسے ہی کچھ اقدامات کیے. اور پھر پاکستان کے پاس جس طرح سے ثبوت ہیں جن کو پاکستان اب آہستہ آہستہ کر کے سامنے لا رہا ہے, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آج جس طرح انٹرنیشنل میڈیا کو وزٹ کرایا گیا ہے, لیکن مودی یہ کام نہیں کرے گا کہ وہ ثبوت دکھائے لوگوں کو. ان کے جتنے بھی لوگوں نے یہ دعویٰ کیا کہ پاکستان کے خلاف ہم نے یہ کارروائی کی, انہوں نے لکھی ہوئی پرچی جو ہے وہ پڑھ کر سنا دی, ثبوت آج تک نہیں دکھایا گیا. DGISPR نے جو ٹویٹ کیا تھا کہ جو 4 میزائل تھے جس جہاز کو گرایا گیا اس کے اندر جو 4 میزائل تھے ان کی انہوں نے تصویریں دکھائیں اور ٹویٹ کی اور بتایا کہ یہ تو 4 میزائل ہیں, اگر انہوں نے پاکستان کے کسی جہاز کو نشانہ بنایا ہوتا تو یہ میزائل 4 اس طرح موجود نہ ہوتے. لیکن آج تک بھارت نہ تو کوئی ثبوت دکھا سکا ہے, اور ثبوت انہوں نے کیا دکھانے ہیں, ابھینندن جو ہے اس کو ابھی تک 40 روز ہونے کے قریب ہیں, ابھی تک ابھینندن کو جو ہے وہ میڈیا کے سامنے نہیں لایا جا رہا, کیونکہ پہلے یہ اطلاعات آ رہی تھی کہ ابھینندن پہ دباؤ تھا کہ وہ پاکستان کی فوج کے حوالے سے بیانات دے, کہ پاکستان کی فوج نے میرے اوپر دباؤ ڈال کے اور بیانات دلوائے ہیں, لیکن ابھینندن نے ایسا نہیں کیا. یہ کچھ تفصیلات تھیں, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آصف علی زرداری اور مولانا فضل الرحمان کی جو ملاقات ہوئی ہے, اور مولانا فضل الرحمان کو جس میں ناکامی ہوگی
اس پہ میں نے جو بات کی ہے وہ میں اپنے کمیونٹی پیج پہ شیئر بھی کر چکا ہوں اور ٹویٹ بھی کر چکا ہوں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.